अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है तमाम दोस्तों के। उम्मीद करता हूँ आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। मैं हूँ अदनान और आप देख रहे हैं 98 पॉलिटिकल चैनल। तो नाजरीन, आपको पता होगा कि ये पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो गवर्नमेंट है, ये गवर्नमेंट कम है और ये आपको सर्कस ज़्यादा महसूस होती है। तो आपने देखा होगा कि सर्कस के अंदर काफ़ी ज़्यादा जो किरदार होते हैं उनका रद्दोबदल किया जाता है और जो जिस जगह पे सेट होता है उस जगह पे लगा दिया जाता है, और कुछ लम्हों के बाद कुछ ऐसे किरदार होते हैं, ऐसे अदाकार होते हैं जिनको दोबारा उसी जगह पर लाकर फिट कर दिया जाता है ताकि उनसे दूसरों का जो है वो अधूरा काम लिया जा सके। तो जनाब, पाकिस्तान के अंदर जो है वो इस वक्त जो गवर्नर रन हो रही है वो किसी सर्कस से कम नहीं है। इस गवर्नेंस में आप देखें कि वफाक ने पंजाब के अंदर इन 2 सालों के अंदर 5 आईजीज़ को तब्दील कर दी है। तो कोशिश तो ये सिंध में भी काफ़ी ज़्यादा करते हैं कि किसी तरीके से ये जो है ये सिंध में भी रद्दोबदल करें, लेकिन उस सूबे में जो है वो वफाक का ज़ोर नहीं चलता, क्योंकि वहाँ पे जो पीपल्स पार्टी है जो पीडीएम को आगे लेके चल रही है, वहाँ पे वो जो है इनको जो है उस चीज़ का बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल देती है। अगर वहाँ पे जो ये कोई भी जाके ना वफाक जो है वो जाके ऊंच नीच करने की कोशिश करता है, तो सिंध के अंदर तो इनकी सर्कस जो है वो नाकाम हो जाती है। तो फिर पाँव चौं करके ये जो है ना पंजाब में फिर आ जाते हैं। तो अभी देखें, आपको याद होगा कि कुछ अर्सा कबल फरदोश आशिक अवान जो है इसको इन्होंने करप्ट होने के इल्ज़ामात लगा कर ना इसको जो है इन्होंने फ़ारिग कर दिया था। तो तब तो इस शख्सियत के बारे में ये कहा गया था कि इनके ऊपर जो है वो पोस्टर और ये प्रिंटिंग के मामला जो है वहाँ पे कुछ गड़बड़ेशन हुई है, कुछ करप्शन हुई है। इनके इल्ज़ामात की जो है वो ज़द में इनको जो है इनसे ओहदा जो है वज़ारत इत्तलात व नशरियात का वो छीन लिया गया था। तो उसके बाद आपको पता है कि ये चौहान को लगा दिया गया। तो अभी जो आपको ब्रेकिंग न्यूज़ देने जा रहा हूँ वो ये है कि जनाब फरदोस आशिक अवान के वापस आने के बाद अभी जो वफाक के अंदर वज़ीर इत्तलात व नशरियात जो हैं वो शिबली फराज जो हैं उनका भी कंडा खींचा जाने वाला है। क्योंकि बात यह है कि आपको पता होगा कि सर्कस में भी यही चीज़ें होती हैं कि तमाशाई जो होते हैं ना वो बार बार एक चीज़ को देख के जो है ना वो तंग आ जाते हैं और उसके बाद तमाशाई जो हैं वो कुछ नई चीज़ चाहते हैं। तो हुकूमत ने ये जो सर्कस के ये जो जानवर छोड़े हुए हैं, ये जो रोज़ आए दिन नई आइटम लेके जो है अवाम के सामने आते हैं, अवाम को दिखाते हैं, ये लोग जो हैं इनसे तंग पड़ जाते हैं। लोगों के हालात इस कदर जो हैं वो नाजुक हो चुके हैं, यकीन मानिए कि लोग जो हैं वो अगर किसी वक्त भी गुस्से में आ गए और उनका लावा फटा तो ये सब चीज़ जो है वो जो है अवाम लेती जाएगी। तो अभी ये जो फरदोस आशिक अवान के आने के वक्त मैं आपको बताऊं, यानी कि जो फ़याज़ुल हसन चौहान जो है वो अपनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा था और प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद जो है जब उसने बड़ी जोशीली प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जो तमाशाई थे उनको हंसाने की कोशिश की, तो उसी वक्त जब प्रेस कॉन्फ्रेंस का एहतमाम हुआ तो उनसे जो है वो प्रेस रिपोर्टर्स ने पूछा, उन्होंने कहा कि सुना जी आपसे आपका ओहदा छीन लिया गया है। तो तब फ़याज़ुल हसन चौहान का मुंह देखने वाला था, यानी कि ये लोगों को बताता था कि उसका मुंह देखे कैसा है, उसका मुंह देखे कैसा है। तो तब इसका मुंह देखिए कैसा था जब इससे इसकी वजारत छीनी गई। तो वो ये कह रहा है कि नहीं मेरे पास सब्र नहीं है, मुझे पता नहीं है, मेरे पास नहीं, मैंने कहा ना मेरे पास। तो वो अंदर से टूट चुका था कि मेरे साथ हो क्या गया है, यानी कि जो ओहदा मुझसे छीना जा रहा है वो उसी वक्त ही छीना जा रहा है जब मैं अपने ओहदे पे विराजमान रहते हुए उस ओहदे का जो है वो किरदार निभा रहा था। तो ये बड़ी जो है तकलीफ दे उस वक्त ये चीज़ होती है जब इंसान के साथ ऐसा वाक़या होता है। तो खैर
ان لوگوں کو جو یہ لوگوں کو بے شرم کہتے ہیں، ان لوگوں کو کسی قسم کی کوئی شرم نہیں ہوتی کہ آپ سمجھیں کہ یہ شرم کھا جائیں گے. اور یہ دیکھیں بے شرمی کی انتہا دیکھیں کہ فردوس شاہ شکوان جو ہے وہ پھر اپنے عہدے کے اوپر واپس آ گئی ہے. تو یہ اندازہ کریں کہ یہ کس حد تک یہ گورنمنٹ جو ہے یہ کرپشن کر رہی ہے کہ سب لوگوں کو موقع فراہم کر رہی ہے کہ آپ آئیں اور آ کے اپنی اپنی دہاڑیاں لگائیں اور چلے جائیں. اور آپ کبھی اندازہ کریں کہ آپ نے کبھی کسی ویڈیو میں دیکھا ہوگا کہ جب چوہوں کو کھانا ڈالا جاتا ہے، تو جب چوہوں کو کھانا ڈالا جاتا ہے نا، تو وہ پھر ایک جگہ پہ اگر اکٹھا کھانا ہو نا، تو تھوڑی تھوڑی دیر بعد سارے چوہے آتے ہیں اور وہاں سے ٹک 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 کر کے کھا کے تو سائڈ پہ چلے جاتے ہیں، پھر دوسروں کی باری آتی ہے. تو یہی چکر لگا ہوا ہے پاکستان کے اندر جو ہے وہ اس قسم کی سرکس جو ہے وہ چل رہی ہے. تو اب مزید آپ یہ دیکھیں گے کہ شبلی فراز جو ہے اس کی بھی جو ہے وہ رد و بدل کی جا رہی ہے. یہ 2-4 دن کا مہمان ہے. اس کے بعد ایک نیا ایٹم سانگ جو ہے وہ آپ کے لیے گورنمنٹ لے کے آئے گی. تو کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ ٹرمپ جو ہے وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے وہ یعنی کہ اداکار ہے. تو بھائی آپ امریکہ کی اداکاری کو چھوڑیں. آج ان کے الیکشن فائنل ہونے جا رہے ہیں، کل آپ کے سامنے ان کے نتائج آ جائیں گے. آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہ قوم جو ہے وہ دوبارہ اس اداکار کو منتخب کرتی ہے یا نہیں کرتی. لیکن میں آپ کو ایڈوانس کے طور پہ یہ بتا دیتا ہوں کہ جو بائیڈن جو ہے وہ اس وقت پریزیڈنٹ کی نشست کے اوپر بیٹھنے کے لیے تیار ہے. اور لوگ جو ہیں وہ نک جو ہیں وہ ٹرمپ سے جو ہے وہ تنگ آئے ہوئے تھے اور اس کی اداکاریوں سے تنگ آئے ہوئے تھے. یہی حال جو ہے اس وقت انڈیا کا ہے. تو ایک بات یاد رکھیے کہ امریکہ میں آنے والے جو دن ہیں، یہ کل یا پرسوں ان کے نتائج سامنے آئیں گے تو ٹرمپ جو ہے وہ ہار چکا ہوگا. تو آنے والے الیکشنوں میں جو ہے وہ مودی بھی کسی طور پہ بھی کامیاب نہیں ہوگا. اور اس کے بعد یہ حکومت بھی جانے والی ہے. اور یہ اداکار حکومت جو ہے وہ پاکستان کو جس طریقے کے ساتھ اپنی سرکت کے ساتھ تباہ و بربادی کے دانے پہ لے کے آ چکی ہے. تو آپ دیکھیے گا کچھ دنوں میں کہ یہ ابھی وزارتوں کی رد و بدل ہو رہی ہے، تو ایک وقت آئے گا کہ یہ گورنمنٹ جو ہے یہ بھی چلتی بنے گی. کیوں کہ اس کے لیے گورنمنٹ کے پاس کوئی بھی ایک سادہ اکثریت حاصل نہیں ہے کہ یہ گورنمنٹ چل سکے. تو جس طریقے سے انہوں نے گلگت بلتستان میں جا کے اپنے الیکشن کی کمپین کی ہے گورنمنٹ نے، جو کہ مکمل طور پہ غیر قانونی کام ہے. کسی طور پہ بھی جو ہے وہ کوئی بھی وقت کا حکمران جو ہے وہ گلگت بلتستان میں جا کے اپنی جو ہے وہ پبلسٹی نہیں کر سکتا. اور وہاں پہ جا کے انہوں نے لالچ دی ہے وہاں پہ لوگوں کو کہ ہم آپ کے لیے یہ کریں گے، یہ پیکج لے کے آئیں گے، یہ لے کے آئیں گے. بھائی وہ اتنے بیوقوف نہیں ہیں. گلگت بلتستان کے عوام جو ہیں وہ اتنے پاگل اور بیوقوف نہیں ہے کہ وہ آپ کی باتوں میں آ جائیں گے اور آپ سے بولیں گے ٹھیک ہے جی ہم پی ٹی آئی کو ووٹ دے دیں گے. وہ حالت دیکھ رہے ہیں اس پاکستان کی کہ آپ نے یہاں پہ نیا پاکستان کس طرح کا بنا دیا ہے اور کس طرح کا نیا چاند چڑھا دیا ہے. تو دوستو ابھی دیکھیے سرکس جاری ہے. کچھ دنوں کی بات ہے، یہ گورنمنٹ جو ہے یہ جانے والی ہے. اور جب یہ گورنمنٹ چلی جائے گی تو غریب جو ہے وہ سکھ کا سانس لے گا. تو دعاؤں میں یاد رکھیے. تو اپنے ہمسایوں کا اور دیگر احباب کا جو ہے وہ اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.